अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और अपने दिन को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नावल दर आइना इश्क की एपिसोड 38। लेकिन जनाब, नावल के एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे चैनल पे आने वाले तमाम इंटरेस्टिंग नावल्स की वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। तो चलिए अब मैं स्टार्ट करती हूँ नावल दर आइना इश्क एपिसोड 38। तुमने कहा था कि ऑफिस है और यहाँ मुझे तुमसे दूर रहना चाहिए। अलीना ने किसी वक्त में कहे गए उसके अल्फाज दोहराए। वो अपने दिल की गैर होती हालत उसके सामने जाहिर करने का इरादा नहीं रखती थी। वो अलीना मेराज लशारी से कहा था, अलीना अजान लशारी से नहीं। अलीना के कॉन्फिडेंस को डगमगाकर अब वो काफ़ी पुरसुकून महसूस कर रहा था। दूसरी जानिब आज पहली बार अपने नाम के साथ अजान का नाम सुनकर अलीना को भी एक बेनाम सा सुकून मिला था। सोच लो, कहीं बाद में तुम्हें ही एतराज़ ना हो। अलीना ने खुद को मजबूत और लापरवाह दिखाने की कोशिश में कहा, बात की बाद में देखेंगे, अभी। वो गहरी नज़रों से अलीना को देखता कुछ कहने वाला था, मगर दस्तक की आवाज़ पर जहाँ अजान की बात अधूरी रही वहीं अलीना भी करंट खाकर उठती अजान से दूर हुई थी और अपना दुपट्टा दुरुस्त करती कुछ फासले पर जा खड़ी हुई। अजान ने भी संभल कर दस्तक देने वाले को अंदर आने की इजाज़त दे दी। कॉफ़ी बॉय कॉफ़ी के कप उठाता वापस जाने लगा तो अलीना भी अपनी फाइल समेटी बिना अजान की जानिब देखे वहाँ से चली गई और पीछे बैठा अजान अपने लफ्ज़ों और हरकतों पर हैरान हुआ था। अलीना की मौजूदगी में उसका जहन, उसकी सोचें, उसकी नज़रें, उसकी धड़कनें सब बेकाबू हो जाया करती थीं। मगर जब से उनका निकाह हुआ था ज़ुबान भी उसके आगे बस में ना रही थी। वह म्यूज़िक लगाए घर के काम में मसरूफ़ थी और उसका फ़ोन मुसलसल बजे जा रहा था जिस पर उसका ध्यान ही नहीं गया। कुछ देर बाद घर की बेल बजी तो वो स्ट्रिप बंद करती अपना दुपट्टा लिए बाहर आई। दरवाज़ा खोलते ही सामने खड़े हशाम को देखकर उसे हैरत हुई। तुम यहाँ? नबिया ने बेयकीनी से उसे देखते हुए पूछा। अगर तुम फ़ोन उठा लेती तो मुझे तुम्हारे इस महल में आने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हशाम ने खासे तंज़ीह अंदाज में कहा था जिस पर नबिया ने कोई रद्द अमल ना दिया। एनीवे, मैं मसरूफ़ हो गया था इसलिए पूरा हफ्ता तुमसे मिल नहीं सका। अब तुम्हें मेरी मदद करनी होगी, पर पहले मुझे अंदर आने दो। हशाम कहकर बिना उसके कुछ कहने का इंतज़ार किए गेट उबूर करता अंदर आया था। चाहते क्या हो? नबिया ने माथे पर बल डाले इस्तफसार किया। अलीना से मिलना चाहता हूँ अकेले, उससे अपने दिल की बात कहना चाहता हूँ। तुम उसे वहाँ तक लाओगी? हशाम ने बिना उसके तासुरात को नोट किया अपना इरादा हुक्मिया अंदाज में उस तक पहुँचाया। तुम अलीना को खुद बुला सकते हो, मेरे साथ की क्यों ज़रूरत पड़ गई? नबिया ने जतलाती मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए हुए कहा। मैंने बुलाया तो वो आएगी नहीं, दिमाग ख़राब हो चुका है उसका इन दिनों। हशाम ने नकवा से सर झटका। वो नबिया को ये बताना नहीं चाहता था कि अलीना दानिस्ता उसकी कॉल्स इग्नोर कर रही है। ओके, कल शाम माई हार्ट रेस्टोरेंट, द मोस्ट रोमांटिक प्लेस इन टाउन, हशाम ने पुरजोश अंदाज में कहा। और याद रखना अलीना, अगर कल वहाँ पहुँची तो तुम्हारा अजान तक जाने का रास्ता हमवार हो जाएगा। हशाम कहकर पलटा ही था जब नबिया की बात ने जहाँ उसे वापस मुड़ने पर मजबूर किया वहीं उसके तन बदन में भी आग लग गई थी। अलीना मरी जा चुकी है और आज़ान भी। नबिया ने खोशी नज़रों से हशाम को देखते हुए कहा तो हशाम के चेहरे के तासुरात ख़तरनाक हद तक बिगड़े थे। क्या कह रही हो? वो ऐसे कैसे अचानक वापस जा सकती है? हशाम ने बेयकीनी से दरियाफ्त किया। खान इंटरप्राइजेज से कॉन्ट्रैक्ट किया है उसने, सो उसे जाना ही था। नबिया ने बेतासुर लहजे में कहा तो हशाम कुछ सोचता रह गया। बिना कुछ कहे वो वहाँ से पलट गया था और नबिया उसके जवाब के इंतज़ार में उसके जाने के बाद वापस अंदर आ गई, मगर उसकी सोचें वहीं अटक चुकी थी। हशाम क्या करने वाला था? क्या हशाम को अलीना और अजान के निकाह के मुतालिक बता देना चाहिए था? इसी सोच के साथ उसने अंदर आकर अपना फ़ोन उठाया जिस पर अनजान नंबर से मुतादिद कॉल्स आई हुई थीं जो गालिबन हशाम का था। फ़ोन पर उंगलियां चलाते उसने मैसेज टाइप किया और उसे मतलूबा नंबर पर भेज दिया। क्या मैं ठीक कर रही हूँ? नबिया ने खुद से सवाल किया। उसकी सोचें हशाम के अगले कदम पर ही ठहरी हुई थीं। दूसरी जानिब हशाम नबिया से सच जानकर फ़ौरन इस्लामाबाद के लिए निकल आया था। अलीना अजान के साथ मरी में है, ये बात उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। वो देर रात ही इस्लामाबाद पहुँच चुका था
اور اب اسے علینا کے آفس آنے کا انتظار تھا جہاں وہ اس سے ملنے والا تھا۔ اگلی صبح وہ خان انٹرپرائزز کے آفس آیا تھا۔ حسب سابق وہ علینا کو کالز کر رہا تھا مگر دوسری جانب سے کال اٹھائی نہیں گئی۔ وہ علینا کو رات ہی میسج کر کے اپنے اسلام آباد میں ہونے کی بابت بتا چکا تھا مگر علینا سے اسے اگنور کر رہی تھی۔ پہلے تو وہ خود حشام سے ملنا نہیں چاہتی تھی اور دوسری بات اسے یہ بھی ڈر تھا کہ اگر اذان نے حشام کو دیکھ لیا تو وہ اس سے مزید الجھ پڑے گا۔ وہ پہلے ہی حشام کی موجودگی برداشت نہیں کرتا تھا، اب تو علینا اس کی منکوہا تھی۔ اسی سوچ کے ساتھ ہی علینا نے اس کی کالز کو اگنور کر دیا مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ اس کے آفس تک پہنچ جائے گا۔ علینا کی گاڑی جو کہ کمال انٹرپرائزز کے پارکنگ لاٹ میں موجود تھی کا الارم اچانک بجنے لگا تھا۔ واچ مین کے اطلاع دینے پر وہ اپنی گاڑی دیکھنے باہر آئی تو سامنے حشام کو دیکھ کر وہ سمجھ گئی کہ اس کی گاڑی کے ساتھ حشام نے ہی کوئی چھیڑ چھاڑ کی ہے۔ یہ کیا طریقہ ہے حشام؟ علینا نے چھوٹتے ہی پوچھا تھا۔ تم مجھے اگنور کیوں کر رہی ہو؟ حشام نے اس کے سوال کو نظر انداز کرتے جواباً سوال کیا۔ میں ایسا کچھ نہیں کر رہی حشام۔ لک، میں یہاں جاب کرتی ہوں اور آفس ٹائم میں کوئی کالز نہیں لیتی۔ علینا نے ٹھوس لہجے میں اپنی بات کی۔ اوکے فائن، مگر میری بات تو سن لو، پھر میں چلا جاؤں گا۔ حشام نے اپنی بات پر ڈٹے رہتے ہوئے کہا تو علینا نے سر ہلاتے اسے کہنے کا اندیہ دیا، یہ جانے بنا کہ ان کی یہ ملاقات دو دہتی نگاہوں میں قید ہو رہی تھی۔ وہ اپنے آفس کی کھڑکی سے پارکنگ میں کھڑی علینا کو شعلہ بار نگاہوں سے دیکھ رہا تھا جو اس وقت باہر حشام کے ساتھ محو گفتگو تھی۔ دہتی نظروں سے کچھ دیر اس منظر کو دیکھنے کے بعد وہ پلٹا اور فون اٹھا کر کوئی بٹن دبا دیا تھا۔ اس کے رد عمل نے نہال کی بھی توجہ حاصل کی تھی۔ شعلے ٹپکاتی آنکھیں کسی کو بھی حیران کر سکتی تھیں۔ ہیلو سر، عائشہ نے فوراً ڈرتے ڈرتے کہا کیونکہ آج کل احان کا مال خان جب بھی اسے کال کرتا کچھ ہنگامہ ہی ہوتا آیا تھا۔ عائشہ، مس علینا سے کہیں کہ ان سے مسٹر احان نے نئے کانٹریکٹس کی ڈیٹیلز مانگی تھیں۔ اگر انہیں کام میں انٹرسٹ نہیں ہے اور اپنی پرسنل ملاقاتیں آفس ٹائم میں کرنے کا اتنا ہی شوق ہے تو وہ بخوشی یہ نوکری چھوڑ کر جا سکتی ہیں۔ کمال انٹرپرائزز علینا لاشاری کی خدمات کے بغیر بھی کافی اچھے سے چل سکتی ہے۔ اس نے اپنے الفاظ کو کرواہٹ میں ڈبو کر ادا کیا تھا۔ اس کے لہجے کی تلخی پر سامنے بیٹھا نہال بھی حیرت و استجاب سے اسے دیکھے جا رہا تھا۔ اوکے سر، مرتی کیا نہ کرتی کہ مذاق۔ عائشہ نے فون رکھ کر علینا لاشاری کا نمبر ڈائل کیا اور اپنے مالک احان کمال خان کے الفاظ کو علینا لاشاری تک پہنچا دیا جنہیں سن کر علینا کے ماتھے پر بل پڑے تھے اور چہرہ پل میں دھواں دھواں ہوا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ بلا شبہ عائشہ کی زبان سے ادا ہونے والا ایک ایک لفظ اس کے مالک کا ہی ہوگا۔ وہ بار بار علینا کو عائشہ کے ذریعے انسلٹ کرتا تھا اور یہ بات علینا لاشاری کا غصہ بڑھا دیتی تھی۔ اذان کو مزید ڈھیل نہ دینے کا ارادہ کرتے وہ اپنا اگلا قدم سوچ چکی تھی۔ حشام چہرے پر بیزار کے لیے علینا کو دیکھ رہا تھا جس کے فون پر آنے والی کال نے حشام کی بات مکمل ہی نہ ہونے دی تھی۔ کیا ہوا ہے علینا؟ علینا کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر حشام نے سوال کیا تو علینا کا دل چاہا اور حشام کو سامنے سے آتی کسی گاڑی کے سامنے دھکا دے کر اپنا غصہ نکال لے۔ اس کی وجہ سے علینا کو یہ باتیں سننی پڑ رہی تھی۔ کچھ نہیں حشام، آئی نیڈ ٹو گو، علینا نے اپنے ازلی کھڑ انداز میں کہا۔ پھر کب ملو گی؟ حشام نے اگلی ملاقات کی بابت دریافت کیا۔ مجھے نہیں پتا، میں ابھی بزی ہوں، علینا جان چھڑوانے والے انداز میں کہتی اندر کے جانے پڑی تھی۔ اسے اپنے باہر آنے کا فیصلہ ہی غلط لگا تھا۔ نہ وہ باہر آتی اور نہ یہ حشام نامی بلا اس سے چمٹ جاتی۔ حشام کی نظروں نے دور تک اس کا تعاقب کیا تھا۔ ماتھے پر پڑے بل اور آنکھوں کی سرخی اس کے اندر کے تیش کو بیان کر رہی تھی۔ وہ نہایت خراب موڈ میں اندر آئی مگر اسے اپنا خراب موڈ کسی پر ظاہر نہیں کرنا تھا۔ لفٹ سے نکلتے دو چار گہرے سانس لیتی وہ اپنے کیبن میں آئی اور مطلوبہ لسٹ اٹھا کر باہر نکلی جب سامنے ہی عائشہ کو دیکھ کر اس کے ماتھے پر پھر سے بل پڑے تھے۔ آئی ایم سوری، مجھے وہ سب کہنے کا آرڈر ملا تھا، عائشہ نے رونی صورت بناتے ہوئے کہا کیونکہ ہر بار اسے ایسے پیغامات کے جواب میں علینا لاشاری دگنی بمباری کے ساتھ مقابل پر حملہ آور ہوتی تھی اور اس سب میں پیغام رسانی کا فریضہ اکثر و بیشتر عائشہ کو ہی ادا کرنا پڑتا تھا۔ کوئی بات نہیں، میں مسٹر احان کو خود جواب دے لوں گی۔ عائشہ کی رونی صورت پر علینا کو ترس آیا تو اس نے تنے نقوش کے ساتھ کہا مگر وہ جانتی نہ تھی کہ آج مقابل کا موڈ جس بری طرح خراب ہے اس میں وہ اس کے ساتھ کیسے پیش آنے والا ہے۔ وہ لسٹ تھامے ان دونوں کے کیبن کے جانب بڑھی تھی جہاں وہ پتھریلے تاثرات کے ساتھ نہال سے کوئی بات کر رہا تھا۔ علینا کے اندر داخل ہوتے ہی وہ اس کی جانب متوجہ ہوا تھا اور اگلے ہی پل اس کے الفاظ علینا کے قدم زنجیر کر گئے تھے۔ اسٹیپ بیک۔ ماتھے پر بل ڈالے اس نے کڑے تیوروں سے علینا کو دیکھتے ہوئے کہا، واٹ؟
अलीना ने बेयकीनी से उसे देखते हुए इस्तफसार किया। यार ये सब। निहाल ने भी अलीना के तासुरात को नोट करते उसे टोकना चाहा, मगर वहाँ परवाह किसे थी। वो निहाल को अक्सर इग्नोर करता अलीना को अपनी दहकती निगाहों से देखे जा रहा था। मिस लाशारी, ये आपके वालिद की कंपनी नहीं है जहाँ आप एमडी के ऑफिस में ऐसे दनदनाती हुई दाखिल हो जाएं। बाहर जाइए, दरवाज़ा नॉक करके इजाज़त मिलने पर ही अंदर आइएगा। खासे तल्ख लहजे में कहता वो अलीना के सब्र के पैमाने को लबरेज कर गया। वो माथे पर बल डाले उसे खा जाने वाली नज़रों से घूरने लगी। उसे मुकाबले से इतने तल्ख रवैये की उम्मीद न थी। वो शख्स तो कभी किसी से ऊंची आवाज़ में बात करने का आदी नहीं था, मगर वो भी फैसला कर चुकी थी उसके किसी भी किस्म के रवैये पर वो हार नहीं मानेगी। मिस लाशारी, मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है, हरी अप, उसने उकताए हुए लहजे में कहा था। आंखों की चमक अलबत्ता अलीना को गुस्सा दिलाने पर कामयाबी की बदौलत थी। वो खुद तो जल रहा था, मगर अपने साथ अलीना को जलाकर उसके अंदर की आंख जैसे ठंडी पड़ रही थी। अलीना दांत पीसते हुए अपने गुस्से को काबू करने में बुरी तरह नाकाम हो रही थी। लाल भब्बू का चेहरा देख कर निहाल को उसके लिए बहुत बुरा लगा था। वह जानता था कि अलीना लाशारी ऐसे रवैये की आदी नहीं है। तुम्हारा ये इंसल्टिंग रवैया तुम्हें बहुत महंगा पड़ेगा डियर हस्बैंड। लब कुचलते वो मुकाबिल को वार्न करती चंद कदम पीछे हुई थी। मेरा जो बिगड़ना था वो बिगड़ चुका है। आपको जो कहा गया है उस पर अमल करें, वरना ऑफिस से बाहर का रास्ता आप अच्छे से जानती हैं। वो बिना असर लिए कहता चला गया। निहाल तो इस शदीद रद्द अमल पर हैरान था। उन दोनों के बीच जितनी भी तलखी थी, मगर अजान ने कभी किसी की मौजूदगी में अलीना के साथ ऐसा रवैया नहीं रखा था। गुस्सा जब्त करते अलीना ने ना चाहते हुए भी दरवाजे पर दस्तक दी। वो हारना नहीं चाहती थी। आइए, और नेक्स्ट टाइम ऑफिस के रूल्स और मैनर्स को मद्देनज़र रखिएगा। अलीना को अंदर आने का कहकर जतलाते लहजे में वो उसे बदतहजीबी का ताना भी दे गया था। बिना कोई जवाब दिए वो अंदर आई थी और खौलती हुई निगाहों से काफ़ी देर मुकाबिल की नज़रों में देखने के बाद उसने निगाह कैबिन में लगी वॉल क्लॉक पर डाली और एक तीखी मुस्कुराहट के साथ उसने हाथ में पकड़ी लिस्ट तकरीबन पटकने के अंदाज में उसके सामने फेंकी थी। अलीना के रद्द अमल पर जहाँ निहाल परेशान होता अजान की जानिब देखने लगा, वहीं अजान लाशारी के गुस्से का गिराव भी ऊंचा हुआ था। मेरा ऑफिस टाइम ओवर हो चुका है, जिसे आपने अपने रूल्स और मैनर्स की क्लास देने के चक्कर में ज़ाया कर दिया है। अब मैं 4 दिन बाद ही ऑफिस आऊँगी। लफ्ज़ चबा चबा कर अदा करती और अजान की आंखों में देखते हुए कहने लगी और बिना कोई जवाब सुने पलट गई। अजान लब कुचलता मुट्ठियाँ भींचकर उसे जाता हुआ देखने लगा। अपने गुस्से में उसने खुद ही अलीना के सामने अपनी शिकस्त का इंतज़ाम कर दिया था। वह जानती थी कि उन्हें ये मीटिंग 3 दिन में ही रखनी है, जिसके लिए उन्हें अलीना की ज़रूरत थी, और अब अलीना लाशारी इतनी सबकी के बाद उसके साथ ताउन नहीं करने वाली थी। मगर फिलवक्त अपने गुस्से में वो इस बात को यकसर नज़रअंदाज किए हुए था। कुछ लम्हों के बाद वो अपनी सीट से उठा और अलीना के ताक़ुब में गया था, जो अभी लिफ्ट में सवार हुई थी। अजान को आता देखकर भी अलीना ने उसका इंतज़ार नहीं किया था और ग्राउंड फ्लोर का बटन दबा दिया। लिफ्ट का दरवाज़ा ऐन अजान के पास पहुंचने पर बंद हुआ था और लिफ्ट चल पड़ी, जबकि अजान गुस्से से खोलता अलीना की इस हरकत पर कुलस कर रह गया था। हशाम की इस्लामाबाद में मौजूदगी के पेश नज़र अजान ने इस्लामाबाद रहने का इरादा तर्क करते वापस मरी जाने का फ़ैसला किया था, मगर अगला पूरा दिन अलीना उसे नज़र नहीं आई थी। यही बात अजान लाशारी को अंदर ही अंदर बेचैन किए दे रही थी। सड़क के दूसरे सिरे पर होकर भी अलीना उसकी पहुंच से दूर थी। गुल खान ने बताया था कि उसने सुबह ही सुबह अलीना को गाड़ी लेकर निकलते देखा था, तो अजान के जहन में यही ख्याल आया था कि वह शाम से मिलने गई होगी। मगर अगले आधे घंटे में ही उसकी गलत फहमी दूर हो गई, जब अपने टेरिस से उसने अलीना को किंजा बेगम के हमरा गाड़ी से उतरते देखा था। वो दोनों गालिबन शॉपिंग करके लौटी थीं और अब शॉपिंग बैग्स लिए अंदर बढ़ रही थीं। अलीना को देखकर अजान को इत्मीनान हुआ था। ऐसा नहीं था कि वो अलीना के किरदार को लेकर मशकूक था, उसे असल मसला हशाम की नज़रों से था। वो अलीना को जिन बेबाक नज़रों से देखता था वो अजान को तैश दिलाने को काफ़ी थी। पहले जब अजान ये बात अलीना को समझाता था तो वो उससे उलझ पड़ती थी, मगर वो अलीना को अच्छे से समझाने का इरादा रखता था। अधीरा, तुम अलीना से कहो वो परसों ऑफिस आए, अजान ने अधीरा के सामने जाते हुए कहा। वो लोग कुछ देर कबल ही ऑफिस से लौटे थे। क्यों? बीवी वो तुम्हारी है, खफा वो तुमसे है, और काउंटर भी गालिबन तुम्हारा है। आई एम सॉरी अजान, मैं ये नहीं कर सकती। अधीरा की जानिब से साफ इनकार पर अजान लब भींच कर रह गया। क्या नहीं कर सकती अधीरा? पीछे से आयशा बेगम की बात पर जहां अधीरा चौंक कर संभली थी, वहीं अजान ने आंखें मूंद कर अपने अंदर की उलझन को शांत करना चाहा। वो पप्पो, ये मुझसे बस इस वक्त बाहर जाने की फरमाइश कर रहा है।
ادھیرا کو سمجھ نہیں آئی تو یہ بہانہ گھڑ دیا، جبکہ ادھیرا کی بات پر اذان نے اپنا ماتھا پیٹ لیا۔ وہ جانتا تھا کہ اب عائزہ بیگم ان دونوں کو اس وقت باہر بھیج کر ہی دم لیں گی۔ تو کیوں نہیں جا سکتی؟ جاؤ، تھوڑا گھوم پھر آؤ، موسم بدل گیا تو کہاں گھر سے نکلا جائے گا؟ عائزہ بیگم نے ان دونوں کو دیکھتے ہوئے کہا۔ نہیں، بس آفس کا بہت کام ہے۔ ادھیرا نے ایک اور کوشش کی تھی۔ کام ہوتے رہیں گے، بلکہ تم دونوں اپنے سارے کام جلد سے جلد نپٹاؤ۔ شادی کے بعد ایک دوسرے کو مکمل وقت دو گے تم دونوں، آئی سمجھ؟ عائزہ بیگم کی بات پر ادھیرا کے چہرے پر ایک رنگ آ کر گزر رہا تھا۔ کیا مطلب؟ ادھیرا نے اذان کو دیکھتے ہوئے استفسار کیا، جو ادھیرا سے نظریں ملا بھی نہیں سکا تھا۔ مطلب کہ تم دونوں کی شادی کی تاریخ رکھنے کا سوچا ہے میں نے۔ عائزہ بیگم کی بات پر ادھیرا نے حیرت انگیز نظروں سے اذان کو دیکھا تو وہ سر نفی میں ہلاتا اپنی بے بسی کا اظہار کر گیا۔ ایسے حیران کیوں ہو رہی ہو؟ اس سے بات ہو چکی ہے میری، یہی کہہ کر اسے فوراً واپس بلایا ہے، اذان کی جانب اشارہ کرتے عائزہ بیگم نے کہا تو جہاں ادھیرا بے یقینی سے اذان کو دیکھی گئی، وہیں اذان ضبط کے کڑے مراحل سے گزرتا ادھیرا کی نظروں میں پنپتے سوالوں کے جواب دینے سے قاصر تھا۔ اچھا جاؤ اس کے ساتھ باہر اور آرام سے بات کر کے آنا، ڈنر ساتھ میں کریں گے، عائزہ بیگم نے کہا تو وہ دونوں ایک دوسرے سے نظر چراتے باہر چلے آئے تھے۔ اب ہم کیا کریں گے؟ گاڑی گھر سے کچھ فاصلے پر روکے وہ لوگ ایک دوسرے سے محو گفتگو تھے۔ معلوم نہیں، نہال نے کہا تھا کہ وہ کچھ سوچ لے گا۔ اذان ونڈ اسکرین کے باہر دیکھتے ہوئے کہنے لگا، وہ بھی یہ سب جانتا ہے؟ مطلب میری شادی کی بات ہو رہی ہے اور اگر کوئی نہیں جانتا تو وہ میں ہوں۔ ادھیرا نے بے یقینی سے سر جھٹکا۔ نکاح سے 2 دن پہلے ماں نے مجھ سے یہ بات کہی اور پھر ڈیڈ نے علینا اور میرے نکاح کی بات کر دی، اذان نے وضاحت دیتے ہوئے کہا۔ جب علینا کو پھپھو کے فیصلے کا پتہ چلا تو؟ ادھیرا نے استفسار کیا۔ وہ جانتی ہے۔ اذان کی بات نے ادھیرا کو حیران کیا تھا۔ وہ کیا سوچتی ہوگی؟ ادھیرا نے سر تھامتے ہوئے کہا۔ مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا، اذان نے لاپرواہی میں پرویا جواب دیا۔ فرق تو پڑتا ہے، بس تم ماننے سے انکاری ہو، ادھیرا نے حتمی لہجے میں کہا تو وہ خاموش ہو گیا۔ 8 بجے کے قریب وہ دونوں کمال ہاؤس لوٹے تو سامنے کنزا بیگم کے گھر میں واقع اپنے کمرے کی کھڑکی سے علینا لاشاری کی آنکھوں نے یہ منظر دیکھا تھا، جس میں وہ دونوں مسکراتے ہوئے گاڑی سے نکل کر اندر کی جانب بڑھے تھے۔ علینا ان پر شک نہیں کر سکتی تھی، مگر عائزہ بیگم کے الفاظ اس کی سماعتوں میں گونجے تو وہ اپنے اندر اٹھتی جلن کو قابو پانے کے چکر میں کھڑکی بند کرتی پردے گرا گئی۔ اب تمہیں مجھ تک آنا ہوگا اذان، تصور میں اذان سے مخاطب ہوتے وہ فیصلہ کن انداز میں بڑبڑائی تھی۔ ہمارے پلان کو پورا کرنے کے لیے تمہیں مری آنا ہوگا۔ صبح ہی صبح اپنے فون پر یہ پیغام دیکھ کر نبیہ کو حیرت ہوئی تھی۔ اسے ایسے ہی کسی میسج کی امید تو تھی، مگر فوری طور پر نہیں۔ کل یہ علینا سے اس کی بات ہوئی تھی، جس میں اس نے حشام سے ملاقات کے بعد اذان کے رویے کو بیان کیا تھا۔ نبیہ جانتی تھی کہ حشام دنیا کا وہ واحد شخص ہے جو اذان لاشاری کی ہیٹ لسٹ میں تھا شروع سے ہی، اور حشام نے جو کچھ نبیہ سے کہا تھا اس کے بعد نبیہ عجیب الجھن میں گھر گئی تھی۔ کچھ سوچ کر اس نے فوراً ہی مری جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ مجھے یہ کرنا ہوگا، اذان کے لیے میں یہ کروں گی۔ حشام ٹھیک کہتا ہے، اذان اور علینا میں جو چل رہا ہے اذان وہ سب نہیں بھولے گا۔ میں کچھ دنوں تک پہنچتی ہوں۔ کا میسج بھیج کر وہ آویز سے کیا جانے والا بہانہ ڈھونڈنے لگی۔ جی تو جناب، اب تک کے لیے صرف اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو یہ ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جلد ملوں گی آپ سے اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔